लखनऊ डायरी में आपका इस्तकबाल है। आज मैं आपके रूबरू अवध के छठे हुक्मरान यमनुद्दौला नवाब सादत अली ख़ान की तारीख पेश कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाइए। नवाब सादत अली ख़ान 1798 में नवाब वज़ीर अली ख़ान के बाद अवध के छठे हुक्मरान हुए। उनकी पैदाइश अवध की पहली राजधानी फैज़ाबाद में मंगल के रोज़ हुई थी, इसलिए उनकी वालिदा उन्हें प्यार से मिर्ज़ा मंगली कहा करती थीं। उनकी वालिदा का नाम आलिया बेगम था, जो कि नवाब शुजाउद्दौला की दूसरी बीवी थीं। उनका असली नाम छत्र कुंवर था और ये बहराइच के नज़दीक एक रियासत बोंडी के ठाकुर की बेटी थीं। आलिया बेगम ने ही लखनऊ के अलीगंज इलाके में हनुमान मंदिर भी बनवाया था। इन्हीं छत्र कुंवर के नाम से नवाब सादत अली ख़ान ने छतर मंजिल बनवाना शुरू की थी, जिसे उनके बाद उनके बेटे नवाब गाज़ीउद्दीन हैदर ने मुकम्मल करवाया और यही इमारत नवाब वाजिद अली शाह तक अवध के हुक्मरानों का मस्कन रही। नवाब सादत अली ख़ान की वालदा आलिया बेगम के इंतकाल के बाद उनकी कब्र पर नवाब साहब ने एक आलीशान मकबरा बनवाया, जो कि गोलागंज में आज भी खस्ता हालत में मौजूद है, जिसे लोग मकबरा गोलागंज कहते हैं। नवाब सादत अली ख़ान बचपन से ही बहुत ज़हीन थे। अरबी फ़ारसी के अलावा इलाक़ाई ज़बानें भी उन्हें अच्छी तरह आती थीं। उनको नवाब शुजाउद्दौला ने 20,000 सिपाहियों के साथ बरेली का गवर्नर मुकर्रर किया था। उन्होंने अपने वालिद के साथ रहकर हुकूमती निज़ाम को चलाना अच्छी तरह समझ लिया था। नवाब सादत अली ख़ान को उम्मीद थी कि उनके वालिद उनकी सलाहियतों को देखते हुए हुकूमत की बागडोर उन्हें सौंप देंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। इसलिए नवाब सादत अली ख़ान मायूस होकर बनारस चले गए। उनको खर्चे के लिए हुकूमत अवध की तरफ से 30 लाख रुपए सालाना मिलने लगे। 1797 में नवाब आसिफउद्दौला के बाद नवाब वज़ीर अली ख़ान मसनद नशीं हुए तो सादत अली ख़ान की तमाम उम्मीदें ख़त्म हो गईं। गवर्नर जनरल ने जब नवाब वज़ीर अली ख़ान को तख्त से बेदखल करने का मंसूबा बनाया और अवध के तख्त का नया वारिस ढूंढना शुरू किया, तो सबसे पहले नवाब सादत अली ख़ान की तरफ उनकी निगाह गई। नाउमीदी के आलम में ज़िंदगी गुजार रहे नवाब सादत अली ख़ान के पास जब गवर्नर जनरल सर जॉन शूट पहुँचे और बातों बातों में गवर्नर जनरल ने नवाब सादत अली ख़ान से पूछा कि अगर आपको अवध की हुकूमत मिल जाए तो आप हमारे लिए क्या करेंगे। नाउमीद नवाब साहब ने कह दिया कि आधी हुकूमत आपको दे दूँगा। नवाब साहब इसे मजाक समझ रहे थे, जबकि अंग्रेज़ पहले ही नवाब वज़ीर अली ख़ान को तख्त से बेदखल करके नवाब सादत अली ख़ान को मसनद हुकूमत पर बैठाने का मंसूबा बना चुके थे। इस तरह नवाब सादत अली ख़ान अंग्रेज़ों के फ़रेब में आकर आधी हुकूमत से हाथ धो बैठे। नवाब वज़ीर अली ख़ान की मसनद नशीनी के बाद नवाब सादत अली ख़ान ने कलकत्ता जाने का प्रोग्राम बना लिया था, ताकि वो गवर्नर जनरल से मिलकर हुकूमत पर अपना दावा पेश कर सकें। इधर लखनऊ में अल्लामा तफज़्ज़ुल हुसैन ख़ान और नवाब वज़ीर अली ख़ान के बीच ताल्लुकात ख़राब हो गए, तो तफज़्ज़ुल हुसैन ख़ान ने एक ख़त सादत अली ख़ान के उस्ताद मौलवी सदन को लिखा कि कोई ऐसी सूरत निकालो कि ये रियासत नवाब वज़ीर अली ख़ान के हाथ से निकल कर किसी दूसरे वारिस को मिल जाए। इधर नवाब सादत अली ख़ान कलकत्ता के सफ़र पर तैयार हो चुके थे। जैसे ही वो ख़त मौलवी सदन ने पढ़ा, वो खुशी खुशी दौड़ कर नवाब सादत अली ख़ान के पास पहुँचे और उनको ये खुशखबरी सुनाई। नवाब साहब ने इस ख़त का जवाब उसी वक्त लिख कर लखनऊ रवाना किया और दूसरे दिन चेरी साहब से मुलाकात की। चेरी ने नवाब साहब से कहा कि गवर्नर जनरल से आपने जो वादा किया था उसे पूरा करना होगा। नवाब साहब की तरफ से हाँ में जवाब मिलने के बाद उसी वक्त अहद व पैमा की तहरीर लिखी गई, जिस पर नवाब सादत अली ख़ान ने दस्तखत कर दिए, क्योंकि हुकूमत मिलने का इसके अलावा कोई चारा नहीं था। इस अहदनामे के मुताबिक नए नवाब को दोस्ती से ताल्लुक़ रखने वाली तमाम पहले की शर्तों की पाबंदी के अलावा कंपनी सरकार को जो 56 लाख रुपए सालाना दिए जाते थे, वो बढ़ाकर 76 लाख रुपए कर दिए गए। पहले की जो रकम पिछले नवाबों पर बकाया पड़ी थी, उसे भी अदा करना होगा। नवाब वज़ीर अली ख़ान को 1.5 लाख रुपए सालाना पेंशन देनी होगी। बनारस में रहने वाले दीगर शहजादों और बेगमात को भी पेंशन देनी होगी। अवध में मौजूद अंग्रेज़ी फ़ौज की तादाद 10,000 से कम नहीं होगी। ज़रूरत पड़ने पर यह गिनती 30,000 तक बढ़ाई जा सकती है और इसका तमाम खर्च हुकूमत अवध को उठाना होगा। इसके अलावा इलाहाबाद का किला कंपनी सरकार को देना होगा और उसकी मरम्मत के लिए 8 लाख रुपए भी देना होंगे। कंपनी सरकार ने नवाब सादत अली ख़ान को हुकूमत दिलाने में जो मदद की है, उसके एवज़ 12 लाख रुपए कंपनी सरकार को नजराने की शक्ल में देना होगा। इस अहदनामे पर दस्तखत करने के बाद नवाब साहब को हुकूमत तो मिल गई,
مگر ان کے کاندھے پر ایک بڑا بوجھ آ گیا۔ نواب سعادت علی خان نے بڑی سوجھ بوجھ اور جفا کشی سے حکومت کو چلانا شروع کیا۔ ان کا نظام حکومت اتنا اچھا تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے وہ خزانہ جو انگریزوں کی چال بازیوں سے خالی ہو گیا تھا دھیرے دھیرے بھرنا شروع ہو گیا۔ نواب سعادت علی خان تخت نشینی کے بعد ہاتھی پر سوار ہو کر درگاہ حضرت عباس میں سجدہ کرنے گئے اور واپسی پر راستے بھر خیرات لٹاتے ہوئے سنہرے برج محل میں واپس آئے۔ اس وقت بہو بیگم صاحبہ سنہرے برج محل میں موجود تھیں۔ نواب سعادت علی خان نے اپنی سوتیلی ماں کی قدم بوسی کے لیے حاضر ہوئے۔ انہوں نے بہو بیگم کو سلام پیش کیا اور اپنی پگڑی اتار کر بیگم صاحبہ کے سامنے رکھ دی۔ بہو بیگم نے ان کے سر پر دستار رکھتے ہوئے ان کو دعائیں دی۔ نواب سعادت علی خان نے بیگم صاحبہ کی خدمت میں نذرانہ پیش کیا اور ان کی جاگیر میں راٹ کا علاقہ بھی شامل کر دیا۔ حکومت ملنے اور انگریزوں کی ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے بعد جب شاہی خزانے کا جائزہ لیا گیا تو وہ تقریباً خالی ہونے کے کگار پر تھا۔ نواب سعادت علی خان نے بڑی جفا کشی اور اس 40 لاکھ کی رقم جو وہ بنارس سے اپنے ساتھ لائے تھے خزانہ شاہی میں ملا کر نظام حکومت کو چلانا شروع کیا۔ وقت گزرتا گیا۔ 1798 میں سر جان شور نے استعفیٰ دے دیا۔ ان کی جگہ لارڈ ویلے کو گورنر بنایا گیا۔ لارڈ ویلے نے 1799 میں نواب سعادت علی خان کو ایک خط لکھا جس میں انہوں نے نواب سے افغانستان کے امیر زمان شاہ کے ہندوستان پر حملے کی صورت میں اودھ میں انگریزی فوج کی نفری کو بڑھانے پر زور دیا تھا۔ ظاہر ہے کہ اس فوج کا خرچہ بھی حکومت اودھ پر ڈال دیا گیا۔ اودھ کا آدھا حصہ تو پہلے ہی انگریزوں کے قبضے میں چلا گیا تھا۔ انگریزوں کی منمانی شرطوں کی وجہ سے نواب کی پریشانیاں ان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تھیں۔ 1801 میں گورنر جنرل لارڈ ویلے نے نواب سعادت علی خان کے ساتھ 14 نومبر کو ایک نیا معاہدہ کیا جس کا مختصر ذکر بیان کرتا چلوں۔ اس نئے معاہدے کے مطابق اودھ کا وہ علاقہ جس کی آمدنی 1,35,00,000 روپے تھی انگریزوں کے قبضے میں چلا گیا۔ اس عہد نامے میں یہ بھی لکھا گیا کہ کچھ ہتھیار بند فوجیوں کے علاوہ کچھ گھڑ سوار جن کو رکھنا ضروری ہو ان کے علاوہ تمام فوج کو ختم کر دیا جائے۔ نواب کی خدمت کے لیے ایک انگریزی بٹالین تعینات کر دی جائے گی جس کا خرچ حکومت اودھ پر ہوگا۔ نواب کے خزانے سے مستقبل میں کمپنی کی طرف سے کسی بھی طرح کی مانگ نہیں کی جائے گی۔ کمپنی کے زیر اقتدار آئے علاقوں پر کمپنی اور اس کے عہدیداروں کا قبضہ رہے گا اور صوبے کا باقی حصہ نواب صاحب اور ان کے اہلکاروں کے قبضے میں برقرار رہے گا۔ پچھلے تمام معاہدے جو کہ دوستی کی بنیاد پر قائم ہوئے ہیں اس پر عمل کیا جائے گا۔ اس اقرار نامے کے بعد اودھ کے کچھ ضلع جیسے الہ آباد، کڑا جہان آباد، دوآبا کا علاقہ، اناؤ، کانپور، فتح گڑھ، اعظم گڑھ، بستی اور گورکھپور وغیرہ انگریزوں کے قبضے میں چلے گئے۔ روہیل کھنڈ پہلے ہی انگریزوں کے قبضے میں چلا گیا تھا۔ گورنر جنرل ویلے نے اپنے چھوٹے بھائی آرتھر ویلے کو روہیل کھنڈ کا لیفٹیننٹ گورنر بنایا۔ اب میں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ نواب سعادت علی خان کے سلسلے کی دوسری قسط جلدی پیش کی جائے گی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔